दोस्तों, भारत को टोक्यो में ओलंपिक मेडल मिला। ये चीज़ देखकर पाकिस्तानी मीडिया में जलन का माहौल। चलिए देखते हैं आज का वीडियो। जय हिंद दोस्तों। सियासत में खेल की बात तो होती ही रहती है, मगर हमारे यहाँ खेल भी सियासत का शिकार हो चुके हैं और अब आखिरी उम्मीद भी दम तोड़ गई। पाकिस्तान का टोक्यो ओलंपिक्स में मेडल हासिल करने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर ना हो सका। पाकिस्तानी एथलीट अरशद नदीम जेवलिन थ्रो के फाइनल राउंड में पहुंचने के बावजूद तमगा न जीत सके और 5वें नंबर पर रहे। मियां चन्नू से टोक्यो तक का सफर अरशद ने अपनी हिम्मत और मेहनत से तय किया। बहुत कम हुकूमती सपोर्ट के साथ वो मेडल तो न जीत पाए, अलबत्ता उन्होंने कौम के दिल जरूर जीत लिए हैं। ऐसा ही कुछ सफर एक और पाकिस्तानी एथलीट तलहा तालिब ने भी किया, जो गुजरावाला से उठे और टोक्यो ओलंपिक्स में वेट लिफ्टिंग मुकाबलों में सिर्फ 2 किलो के फर्क से मेडल हार गए, लेकिन सबके दिल जीत लिए। दिल जीतने पर कौम खुश तो है, लेकिन क्या ये काफी है? बिल्कुल नहीं। पाकिस्तान ने ओलंपिक्स में अपना आखिरी मेडल 1992 में जीता था, जब हॉकी में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया, और अब ये हालत है कि गुज़श्ता ओलंपिक्स और टोक्यो ओलंपिक्स में पाकिस्तानी टीम अपने कौमी खेल हॉकी में क्वालिफाई ही न कर सकी। पाकिस्तान को मेडल जीते हुए 29 साल गुजर चुके हैं। जी हां, तकरीबन 3 दहाइयां, और अब मजीद 4 साल इंतजार करना होगा अगले ओलंपिक गेम्स का। पाकिस्तान के 10 खिलाड़ियों और 12 ऑफिशियल्स पर मुश्तमिल 22 रुकनी दस्ते ने टोक्यो ओलंपिक्स के 6 खेलों में हिस्सा लिया। इनमें बैडमिंटन, जूडो, शूटिंग, वेट लिफ्टिंग, स्विमिंग और एथलेटिक्स शामिल हैं। अगर ओलंपिक गेम्स की बात करें तो इसमें कुल 46 गेम्स खेली जाती हैं, यानी पाकिस्तान ने बाकी 40 खेलों में शिरकत ही नहीं की। और ये कोई अनोखी बात नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान ने आज तक एक ओलंपिक्स में ज्यादा से ज्यादा सिर्फ 8 खेलों में हिस्सा लिया है। क्रिकेट की चकाचौंध ने बाकी खेलों को जैसे गहना दिया है। रही सही कसर हुकूमत की नाक़िस स्पोर्ट्स पॉलिसी, बोर्ड्स और फेडरेशंस के जाती मसाइल और सिफारिशी कल्चर ने पूरी कर दी है। मीडिया की जानिब से भी क्रिकेट के मुकाबले में दूसरी खेलों को बहुत कम वक्त दिया जाता है। इस ज़िम्न में क्रिकेट के अलावा दीगर खेलों से वाबस्ता खिलाड़ियों का शिकवा बहुत हद तक जायज है। तरह से खुशी इस बात की ज़रूर है कि नाकाफ़ी सहूलियात के बावजूद भी जो हमारे लोग हैं, हमारे नौजवान हैं, वो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। जैसा कि हम ये देख रहे हैं कि अरशद नदीम जो हैं, इन्होंने बिल्कुल मेडल के करीब से ये गुजर गए हैं, 5वीं पोजीशन हासिल की है। लेकिन अभी तक सिचुएशन ये है कि अगर हम ओवरऑल बात करें तो पाकिस्तान 29 साल हो चुके हैं, 29 ईयर्स के कोई मेडल विन नहीं कर सका है। और अगर हॉकी में पहले हम अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं ओलंपिक्स में, वहाँ पे भी सूरत हाल बुरी है। तो ये सब क्या है, जरा पहले इसके ऊपर बात कर लेते हैं। इमरान साहब, आपको नजर आ रहा है कि अगरचे अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि मैं इस पे अफसोस करूं कि हम कोई मेडल नहीं हासिल कर सके, या इस बात पे खुशी मनाऊं कि हमारे जो नौजवान हैं वो नाकाफी सहूलियात के बावजूद भी किसी ना किसी तरह आगे पहुंचने में कामयाब होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाकाफी सहूलियात नहीं, बिल्कुल बगैर किसी सहूलत के ये जो अरशद नदीम जो है, मैं समझता हूँ कि पूरी कौम की तरफ से उनको सलाम इसलिए है आज कि उन्होंने कौम का सर फखर से इस तरह जरूर बुलंद किया है कि वो अगरचे मेडल नहीं जीत पाए, लेकिन उन्होंने पूरे पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। बुनियादी वजह ये गरीब घराने से उनका ताल्लुक है। उनके वालिद राजमिस्त्री का काम करते हैं। कोई सहूलत ना होने के बावजूद उन्होंने जितनी मेहनत की, तो आप उस बात से अंदाज़ा लगा सकती हैं कि अगर उनको सहूलियात फराहम कर दी जाएं, उनकी प्रैक्टिस जो है वो प्रोफेशनल अंदाज में की जाती, उनकी ग्रूमिंग प्रोफेशनल अंदाज में की जाती, तो आज हम यहाँ से गोल्ड मेडल जीत के लाते। दूसरी बात ये कि यहाँ पे जो सवाल पैदा होता है, आपने अपने इंट्रो में अभी जिक्र किया था कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो ख़ुद भी स्पोर्ट्समैन हैं। बिल्कुल स्पोर्ट्समैन है, उन्हें चाहिए कि कम से कम स्पोर्ट्स के हवाले से ज़रूर कोई मुस्बत तब्दीलियां लाने की कोशिश करें। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन है जो एक ऐसा इदारा है जो जितनी भी फेडरेशंस हैं मुख्तलिफ जो खेलों की, जैसे आप वो एथलेटिक्स की देख लें, बॉक्सिंग देख लें, बास्केटबॉल देख लें, उन सब का वो रेगुलेटरी इदारा भी है पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन। उसमें तकरीबन 2 दहाइयाँ होने को हैं। एक साहब बैठे हुए हैं जो बगैर, अच्छा मजे की बात ये, इसमें 2 ग्रुप बन गए, एक जनरल आरिफ साहब का और दूसरा साई साहब का। पहले ये सदर सेक्रेटरी हुआ करते थे, फिर इख्तलाफात हो गए, 2 ग्रुप बन गए। इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन ने इन पे पाबंदी लगा दी। इतने मसाइल हुए, लेकिन बात वही है
کہ انہوں نے کھیلوں کے فروغ کے لیے عملاً کچھ نہیں کیا. تو خدا کا واسطہ اگر انہوں نے کچھ نہیں کیا تو انہیں تو کچھ کرنا پڑے گا نا, گورنمنٹ کو ایکشن لے. حکومت کو یہ چاہیے, حکومت کا یہ فرض بنتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب خاص طور پہ ایک ایسا سپورٹس کا منسٹر بنائیں جس کو وہ ٹارگٹ دیں گے کہ جناب آپ نے یہ ٹارگٹ اچیو کرنا ہے, اور تمام کھیلوں کو آپ نے نوجوانوں کو مثبت سرگرمیوں کی طرف مائل کرنے کے لیے تمام فیڈریشنز کو فعال کریں. جو وہاں لوگ 10-20 سال سے بیٹھے ہیں ان کو فارغ کریں, ان کو گھروں میں بھجوائیں, پروفیشنلز کو وہاں لائیں جو واقعی کھیلوں کے فروغ کے لیے کام کر سکیں. بلکہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ یہ پچھلے دنوں جب انہوں نے عوام سے بات چیت کی تو اس سلسلے میں ایک شہری نے ان سے یہ سوال بھی کیا, اور اس پر پھر پرائم منسٹر صاحب نے کیا جواب دیا کہ میں اگر کسی چیز میں ٹرپل PhD ہوں تو وہ سپورٹس کی فیلڈ ہے. لیکن پھر انہوں نے اپنا عذر بھی بتایا کہ کیوں وہ اس پر ابھی توجہ نہیں دے سکے. کیا انہوں نے کہا وہ آپ سن لیجئے. مجھے جو ٹائم دینا چاہیے تھا سپورٹس کو وہ میں نہیں دے سکا, کیونکہ سپورٹس تو میں جانتا ہوں باقی چیزوں سے تو زیادہ میری اگر ٹرپل PhD ہے وہ سپورٹس کے اندر ہے. لیکن اتنے زیادہ اور ہمارے مسئلے مسائل شروع سے پہلے دن سے پڑ گئے کہ جو سپورٹس کے اوپر مجھے ٹائم دینا چاہیے تھا وہ میں نہیں دے سکا. جی علی صاحب, یہ پرائم منسٹر صاحب کا اس پر موقف ہے کہ اور کام اتنے امپورٹنٹ اور ہر معاملے میں جس طرح سے نیچے جا رہا تھا ملک, تو انہیں اتنا زیادہ معیشت وغیرہ پہ توجہ کرنی پڑی کووڈ میں بھی کہ وہ پھر سپورٹس وغیرہ پہ نہیں اپنی توجہ کر سکے. لیکن آپ اوور آل یہ اولمپکس میں پاکستان کی کارکردگی اور جو اوور آل پاکستان کی سچویشن ہے اس وقت سپورٹس میں, کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھیے, پہلے چیز تو میرے خیال میں اس بندے کو جو ہمارا اولمپک ایتھلیٹ تھا ندیم, اس کو میرے خیال میں ہم کنگریچولیٹ کرنا چاہیے کہ بغیر ٹریننگ اور بغیر ایکسپرٹ ہیلپ اور بغیر کچھ بس اس نے اپنی وہ لاٹھی اٹھائی اور پھینکا اور 5 نمبر تک آ گیا. ایکسلنٹ. میرے خیال میں ہے کہ بغیر ٹریننگ کوئی آدمی ایسے کر سکتا ہے تو بہت ہی اچھا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ملک میں پوٹینشل ہے. مگر اگر آپ کلیکٹیو فیلئر کو دیکھنا چاہتے ہیں ایز اے کنٹری تو پھر ایک سٹیٹسٹکس ہے جو آپ میرے خیال میں ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ کیوبا جو ہے, کیوبا کا جو پاپولیشن ہے, آبادی ہے, وہ لانڈی کے برابر ہے. وہ کوئی 10-11 ملین کی ہے, آدھا کراچی کا ہے. انہوں نے اس اولمپکس میں اب تک 14 میڈلز حاصل کیے ہیں, جس میں سے 6 جو ہیں وہ سونے کے ہیں. اور کیوبا جو ہے کوئی خاص امیر ملک نہیں ہے, اور کوئی خاص ان میں یہ نہیں ہے, بس ٹریننگ اور پراپر اپروچ. جیسے ہمارے لوگ ہیں اور ہمارے لیڈرز عجیب ہوتے ہیں, آدھے تو جیل میں ہونا چاہیے اور جا رہے ہیں, کچھ جیل میں ہے, کوئی بگوڑے ہیں. تو آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ یہی ہوگا. ٹھیک, تو آپ بھی اسی سے خوش ہوں گے. اور صرف دعا پورا نیشن دعا مانگنے لگ جاتے ہیں بس. کب خدا کبھی ہمارا دعا ایکسپٹ قبول کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اس سے یہ تو پتا چلا نا ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی سرخیز ہے, ساقی والی بات ہے. کوئی شک نہیں ہے, لیکن دعا کے ساتھ ساتھ دوا بھی ہونی چاہیے. بالکل صحیح ہے. تو میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کا جو یہ ایٹیچیوڈ ہے نا کہ ہر چیز انہوں نے خود دیکھنی ہے, بھائی بڑی اچھی بات ہے. آپ کے بڑے مسائل تھے, معیشت کی طرف آپ نے دیکھنا تھا, معاملات کو دیکھنا تھا, تو آپ یہ ڈیسینٹرلائز کریں. یہ وزیر کس لیے ہوتے ہیں؟ یہ اسی لیے ہوتے ہیں کہ آپ ان کو اختیار دیں, ان سے رزلٹ لیں. آپ نے ہر کام اگر خود ہی کرنا ہے تو پھر تو کوئی کام سیدھا نہیں ہوگا. تو اپنی مرضی سے کام نہیں کرتے. آپ خود ہی پرائم منسٹر صاحب نے کیا جواب دیا کہ میں تو 3 PhD ہوں سپورٹس میں, لیکن مجھے ٹائم نہیں ملا اس لیے میں توجہ نہیں دے سکا. اس کا مطلب ہے ہر کام پہ انہوں نے, پنجاب بھی انہوں نے چلانا ہے, فیڈریشن بھی انہوں نے چلانی ہے, سپورٹس بھی انہوں نے چلانی ہے, الیکٹرانک ووٹنگ مشین بھی انہوں نے ہی چلانی ہے. دوستو, اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو لائک کریں, شیئر کریں اور